नवाज शरीफ ने 1985 में जिस तामीराती सियासत की बुनियाद रखी, मरियम नवाज उस मीरास को कामयाबी से आगे बढ़ा रही है। नवाज शरीफ की क़यादत में अगले इंतखाबात में तारीखी नताइज आएंगे। मुल्क में तरक्की और खुशहाली का नया दौर शुरू होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का गुजरांवाला में मास ट्रांजिट सिस्टम का संग बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब। कहा, मास ट्रांजिट सिस्टम से गुजरांवाला की तकदीर बदलेगी। तलबा, मरीजों, मजदूरों और आम शहरियों का सफर आसान होगा। DGISPR ने मोहतात ज़बान इस्तेमाल की, लेकिन मैं ईंट का जवाब पत्थर से दे सकता हूँ। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, बानी की हमशीरा ने भारतीय मीडिया से जो गुफ्तगू की, क्या कोई पाकिस्तानी ऐसा कर सकता है? ये रवैया होगा तो इस तरह की ज़बान ही इस्तेमाल की जाएगी। आप तालिबान के हक़ में आवाज़ ना उठाएं, दहशतगर्दों की हिमायत ना करें, उनके साथ प्यार मोहब्बत की बातें ना करें, भत्ता अदा ना करें। ये पाकिस्तानियत नहीं, पाकिस्तान दुश्मनी है। दौरान जंग भी फ़ौजी क़यादत को निशाना बनाया गया। बानी हर चीज़ पर बयान देता है, दौरान जंग अपने जवानों के हक़ में बयान क्यों नहीं दिया? सिक्योरिटी फोर्सेस की टांग और लकी मरवत में कार्रवाइयां। फायरिंग के तबादले में फितना खवारिज के 9 दहशतगर्द मारे गए। असलहा और गोला बारूद बरामद। हलाक दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेस और अवाम पर हमलों में मुलव्वस से क्लियरेंस और सैनिटाइजेशन ऑपरेशन जारी। ISPR का कहना है, कौमी एक्शन प्लान के तहत अज़्म इस्तेहकाम मुहिम जारी रहेगी। पाकिस्तान की फोर्सेस दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। शहदा और गाजियों की कुर्बानियों को सलाम पेश किया। बलूचिस्तान के इलाके सुई में कालादम तंजीम के कमांडर समेत 100 से ज़ायद अफराद ने हथियार डाल दिए। वज़ीर आला बलूचिस्तान की कौमी धारे में शामिल होने वालों को मुबारकबाद। कहा, वडेरा नूर अली चाकरानी और साथियों का कौमी धारे में शमूलियत का फैसला काबिल तहसीन है। हथियार डालने वालों ने पाकिस्तान का परचम उठाकर अमन के सफ़र का आगाज़ किया। ये वाज़ेह पैगाम है, रियासत ने बातचीत के दरवाजे बंद नहीं किए। बलूचिस्तान में रियासत मुखालिफ अनासर के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जारी हैं। जो रियासत की नरमी को कमज़ोरी समझेगा, उसका आखिरी दम तक ताक़ुब किया जाएगा। DGISPR ने बानी PTI को जहनी मरीज करार दे दिया। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा, जेल में बैठा जहनी मरीज कौमी सलामती के लिए खतरा बन चुका। उसका बयानिया अब नहीं चलेगा। वो जहनी मरीज फौज और उसके सरबराह के खिलाफ जहर उगल रहा है। वो शख्स अपनी जात का कैदी है। अपनी ही पार्टी के लोगों को NDU जाने पर गद्दार कहता है। तुम हो कौन? किसकी जबान बोल रहे हो? वो समझता है मैं नहीं तो कुछ नहीं। वो कहता है उसके साथ चले तो ठीक, वरना सब गलत है। अब उसकी सियासत खत्म हो चुकी है। माजी के सियासतदानों ने कभी ऐसा काम नहीं किया जो ये शख्स कर रहा है। जो हमने आज कहा पहले कभी नहीं कहा। जो इन्होंने किया वो पहले भी कभी किसी ने नहीं किया। तुम होते कौन हो बात करने वाले? मुसल्लह अफवाज में हर तबके से बच्चे आते हैं। हमने जनाजे इकट्ठे उठाने होते हैं। हमने एक साथ जान देनी और लेनी होती है। इसका बाप भी फौज में दरार नहीं डाल सकता। जब तक पाकिस्तान है तब तक फौज है। हम कहीं नहीं जा रहे, हम खड़े हैं। ये कहते हैं फौज नहीं, फर्द वाहिद के खिलाफ है। हम एक इदारा है। फौज पर हमला करने वालों को मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। DGISPR ने कहा, आर्टिकल 19 इजहार की आज़ादी देता है, फौज या कौमी सलामती के खिलाफ बोलने की नहीं। PTI का जहनी मरीज जो फौज मुखालिफ बयानियाँ बनाता है, भारतीय मीडिया उसको भरपूर तरीके से चलाता है। PTI की घंटों कवरेज इसीलिए होती है क्योंकि वो फौज और आर्मी चीफ के खिलाफ बयानात देते हैं। 2 दिन पहले इस जहनी मरीज ने ट्वीट किया, उसका सबसे बड़ा सहूलतकार भारतीय मीडिया है। उसके बाद वो बयानिया अफगानिस्तान का मीडिया चलाता है। अपनी औलादों को फौज में भेजो, उन्हें तो बाहर रखा हुआ है। अपनी औलाद को खवारिज और भारतीय फौज के आगे भेजो। अब मनफी प्रोपेगेंडे के खात्मे का वक्त आ गया। पीपल्स पार्टी की क़यादत कत्ल की गई। आसिफ जरदारी ने बरसों जेल काटी, लेकिन कभी इन्होंने एक बात नहीं की। पीपल्स पार्टी ने आज तक इदारों को निशाना नहीं बनाया।
آپ کو بھی جیل میں 2.5 سال ہی ہوئے کہ اپنے ہی ملک اور اداروں کے خلاف سازشیں کر رہے ہو۔ سندھ کے سینئر وزیر شجیع میمن کہتے ہیں اس شخص کو وزیر اعظم بنانے کے لیے انٹرنیشنل لابنگ ہوئی، اس کو وزیر اعظم بنانے کا فیصلہ غلط تھا۔ اس فتنے کی 12 سال خیبر پختونخوا میں ان انٹرپٹڈ حکومت تھی۔ آپ خیبر پختونخوا جائیں، کھنڈرات کا منظر پیش کرتا ہے۔ وزیر اعلیٰ کی کرسی کا مذاق بنا کے انہوں نے رکھ دیا۔ پچھلا چیف منسٹر صوبے کی مشینری لے کر وہ بار بار پنجاب پہ حملہ آور ہوتا تھا۔ اب یہ جو چیف منسٹر ہے وہ اڈیالہ جا کے بیٹھا ہوا۔ خیبر پختونخوا میں 12 سال سے فتنے کی حکومت ہے، صوبہ آثار قدیمہ اور کھنڈرات کا منظر پیش کر رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی توجہ اڈیالہ جیل پر لگی ہوئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا گوجرانوالہ میں ماس ٹرانزٹ سسٹم کا سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب سے خطاب۔ کہا اپنی چھت اپنا گھر کے تحت 1 لاکھ گھر زیر تعمیر ہے۔ اس سال 2600 ماڈل ولیج بنائیں گے۔ رنگ روڈ لاہور کے پاس نواز شریف ڈسٹرکٹ بننے جا رہا ہے، جہاں وہ تمام ہسپتال بن رہے ہیں جن کا علاج پاکستان میں موجود نہیں۔ افغانستان سے منشیات درجنوں ملکوں میں پہنچ رہی ہیں اور نوجوان نسل کو تباہ کر رہی ہیں۔ انسداد منشیات کے لیے امریکہ کی ٹیکنیکل سپورٹ کا خیر مقدم کریں گے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی قائم مقام امریکی سفیر نیٹلی بیکر سے ملاقات میں گفتگو۔ منشیات کی روک تھام اور انٹیلیجنس شیئرنگ کے لیے تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ غیر قانونی امیگریشن کی روک تھام کے لیے مشترکہ اقدامات اٹھانے پر بھی بات چیت۔ محسن نقوی نے کہا ایئرپورٹس پر ہر ممکن حد تک منشیات کیسز کی نشاندہی اولین ترجیح ہے۔ نیٹلی بیکر نے کہا پاکستان سے تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتے ہیں، ہر شعبے میں تعاون جاری رکھیں گے۔ ہری پور میں غیر قانونی طور پر مقیم افغان باشندوں کا انخلاء شروع کر دیا گیا۔ ابتدائی مرحلے میں وابڈا نے افغان کیمپوں کی بجلی منقطع کرنا شروع کر دی، ٹرانسفارمر اتارنا شروع۔ افغان کیمپوں میں غیر قانونی افغان شہریوں کی بڑی تعداد موجود ہے۔ 1 ماہ کے دوران پنجاب اور سندھ سے بڑی تعداد میں افغان شہری ہری پور منتقل ہوئے ہیں۔ وفاقی محتسب نے کراچی ایئرپورٹ سے 25 مسافروں کو آف لوڈ کرنے کی تحقیقات کا حکم دے دیا۔ اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹرز نے وفاقی محتسب کو تحریری شکایت کی تھی۔ وفاقی محتسب نے ڈی جی ایف آئی کو 15 دسمبر تک تحقیقاتی رپورٹ جمع کروانے کی ہدایت کی۔ ایشیائی ترقیاتی بینک پاکستان کو $38 کروڑ فراہم کرے گا۔ $12 کروڑ رعایتی قرض ہوگا، $40 لاکھ امداد شامل ہوگی۔ اے ڈی بی اعلامیے کے مطابق رقم پنجاب میں تعلیم، صحت اور زرعی شعبے کی بہتری پر خرچ ہوگی۔ صدر ایف پی سی سی آئی کی فیلڈ مارشل سید عاصم منی کو چیف آف ڈیفنس فورسز تعینات ہونے پر مبارکباد۔ صدر عاطف اکرام شیخ کہتے ہیں فیلڈ مارشل عاصم منی کی چیف آف ڈیفنس فورسز تعیناتی پاکستان کے دفاعی شعبے کے لیے بھی اچھی خبر ہے۔ بزنس کمیونٹی اس تعیناتی کو ملک کی سلامتی کے لیے خوشائند پیش رفت سمجھتی ہے۔ مارکہ حق میں ان کی دلیرانہ قیادت اور شاندار فیصلہ سازی نے عالمی سطح پر پاکستان کا وقار بلند کیا۔ مسلح افواج کا میجر شبیر شریف شہید کی 54ویں برسی پر خراج عقیدت۔ شہید کے مزار پر پھول رکھے گئے، چاق چوبند دستے نے سلامی دی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق چیف آف ڈیفنس فورسز، فیلڈ مارشل، نیول چیف اور ایئر چیف نے شہید کو قوم کا قابل فخر ہیرو قرار دیا۔ میجر شبیر شریف شہید نے 1965 کی جنگ میں ستارہ جرت حاصل کیا۔ 1971 میں سلیمان کی ہیڈ ورکس پر دشمن کے حملوں کو دلیری سے ناکام بنایا۔ بھارتی ٹینک کا فائر لگنے سے جام شہادت نوش کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے بھی میجر شبیر شریف شہید کو خراج عقیدت پیش کیا۔